जी, आज अपनी बैठक, अपनी चौपाल और अपने गपशप का नया आगाज करते हैं। नया दिन है और मुझे बड़ी खुशी है कि अब आप लोग भी इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इस बैठक में शिरकत किए करें, कुछ ना कुछ बताया करें, कुछ ना कुछ कमेंट किए करें। क्या चीज आपको सबसे अच्छी लगी, क्या चीज आपको खुदा न खास्ता बुरी लगी, गाइड किए करें। आज आपको एक ऐसा मसला बताऊंगा कि जब भी ईद कुर्बान आती है तो मुआशरा एक बुखार में मुब्तला हो जाता है। वो बुखार क्या है? हालांकि वो बुखार बिल्कुल वो गैर फितरती है और उसकी कोई जरूरत नहीं है, क्योंकि आप दीन को अच्छी तरह जानते हैं। बुखार क्या है? ईद कुर्बान आते ही हमारे मुआशरे में एक अजीब सी बेचैनी जन्म लेने लगती है। इस बात का मैं चश्मदीद गवाह हूं और आपने भी देखा होगा। कोई कर्ज लेकर जानवर खरीदने की फिक्र में है, कोई लोगों की नजरों से खौफजदा है और कोई अपनी सफेद पोशी बचाने के लिए दिल पर पत्थर रख रहा है। हालांकि दीन इस्लाम ने कुर्बानी को आसानी, अखलास और इस्तिताअत के साथ जोड़ा है, न कि दिखावे, मुकाबले और मुआशरती दबाव के साथ। इसका कोई ताल्लुक नहीं है। कुर्बानी यकीनन एक अजीम सुन्नत इब्राहिमी है। कुरान पाक क्या कहता है? और हमने हर उम्मत के लिए कुर्बानी मुकर्रर की ताकि वो अल्लाह के दिए हुए चौपायों पर उसका नाम लें। सूरह हज 22:34। मगर यही कुरान आगे ये भी वाजे करता है, अल्लाह को ना उनका गोश्त पहुंचता है ना खून, बल्कि उस तक तुम्हारा तकवा पहुंचता है। सूरह हज 22:37। यानी असल रूह दिल की कैफियत है, न कि जानवर की कीमत या लोगों की तारीफ। फुकहा की एक बड़ी तादाद के नजदीक कुर्बानी सुन्नत मुअक्कदा है, जबकि बाज इसे साहिबे इस्तिताअत पर वाजिब कहते हैं। मगर किसी भी राय के मुताबिक इस्लाम ने यह नहीं कहा कि इंसान अपनी हैसियत से बढ़कर खुद को अजियत में डाल दे, कर्जों में डूब जाए या बच्चों की जरूरियात कुर्बान कर दे। नबी करीम रसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब मैं तुम्हें किसी काम का हुक्म दूं तो अपनी इस्तिताअत के मुताबिक करो। इस्तिताअत के मुताबिक। सही बुखारी 7288, सही मुस्लिम 1337। अफसोस ये है कि हमने इबादत को रूह से ज्यादा रस्म बना लिया है। कुर्बानी वो नहीं जो इंसान को दूसरों के सामने बड़ा साबित करे, बल्कि वो है जो इंसान के अंदर आजिज़ी, शुक्र और ईसार पैदा करे। लिहाजा अगर कोई शख्स इस्तिताअत नहीं रखता तो उसे एहसास जुर्म में मुब्तला करना दीन नहीं बल्कि मुआशरती सख्ती है। अल्लाह दिल देखता है, जानवरों के बाजार नहीं। जज़ाकल्लाह खैरा कसीरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। पाकिस्तान में, पाकिस्तान से बाहर मेरे किसान भाई, मेरे मजदूर भाई, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 23 मई 2026 की तारीख है और दिन है हफ्ते का, यानी कई लोगों को जो है वो वीकेंड होगा, हफ्ता इख्तिताम पजीर हो रहा है। और काफी ये ईरान और अमेरिका के हवाले से तलातुम खेज जो है वो हफ्ता साबित हुआ, क्योंकि हफ्ते के आखिरी दिन जो है वो इंटेलिजेंस चीफ अमेरिका की तुलसी गेबार्ड जो है वो इस्तीफा दे गई हैं। ये अमेरिका का बड़ा अहम ओहदा होता है और ये साबित करता है कि जिस तरह डूबते जहाज से पहले चूहे इधर उधर भागते हैं या लोग छलांगे लगाते हैं, इसी तरह जो डोनाल्ड ट्रंप या रिपब्लिकन्स का टाइटैनिक है वो डूब रहा है।
इससे पहले आप जानते हैं कि जो कैंट ने इस्तीफा दिया। अब तुलसी गिबार्ड का बड़ा इंपॉर्टेंट जो है ना वो रोल था और रोल है। उन्होंने प्ली ली है कि उनके खावन को कैंसर हो गया है और वो खावन के साथ अपना वक्त गुजारना चाहती हैं, जबकि अखबारात दावा कर रहे हैं कि तुलसी गिबार्ड को बरतरफ किया गया है। उनकी कारकर्दगी से वॉशिंगटन या व्हाइट हाउस वो मुतमिन नहीं था। ईरान में मुसलसल उनको मुंह की खानी पड़ रही है और कोई सिरा उनके हाथ में नहीं आ रहा। अब आखिरी कोशिश के तौर पे उन्होंने पाकिस्तान के फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर को हुक्म दिया है कि वो ईरान जाएं और कुछ रास्ता निकालें, क्योंकि ये तकादा क्या करते हैं अमरीकी, ये तकादा करते हैं पाकिस्तानियों से कि वो ईरानियों को राजी करें कि वो सरेंडर कर दें। अब ईरानी किस तरह सरेंडर करें? मसलन अभी जो टॉक्स हो रही हैं, तो इन टॉक्स का क्या नाम रखा है बाकिर कालिबाफ ने? पता है आपको? मिनाप 167 ये मुज़ाकरात का नाम है। आपको अच्छी तरह याद होगा कि जब मोहम्मद बाकिर कालिबाफ वो पाकिस्तान आते हैं तो उनकी जहाज की जो खाली सीटें होती हैं तो उन पर वो उन बच्चियों की तस्वीरें और बैग रखते हैं जो मिनाब के स्कूल में शहीद हुई। अब अगर नाम भी ये हो, इसका मतलब है कि वो एक लम्हे के लिए मिनाब को नहीं भूल पा रहे। इसका मतलब ये है कि उनको सारा याद है। इसका मतलब ये है कि उनको अमेरिकन की ज्यादतियां और जारहियत याद है। बहरहाल तुलसी गिबार्ड जो है वो मुस्तफी हो गई हैं और पूरी दुनिया हिल के रह गई है। जिस तरह मैंने बताया कि ये अमेरिका में बहुत अहम ओहदा समझा जाता है और उस वक्त जब मिड टर्म इलेक्शन होने हैं और अमेरिकी कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप अब वोटों को भूल जाए, खासकर जो मुस्लिम कम्युनिटी है उन्होंने पहले इस टुच्चे को इस वादे पर वोट दिए कि वो जो पाकिस्तान में जो गैर कानूनी रजीम है, फसायत है, उसकी हिमायत नहीं करेगा बाइडेन की तरह। लेकिन जो ही सदर बना तो इसने आंखें फेर ली। अब मुस्लिम कम्युनिटी जो है वो इसको वोट नहीं देगी, वो वादे तौर पे कह रहे हैं। इसके अलावा एक और बड़ी जबरदस्त खबर है, वो खबर ये है, ये जो डेमोक्रेट्स है ना, डेमोक्रेट्स ये इजराइल के बड़े हामी थे। जो बाइडेन ने जो कुछ किया इजराइल के साथ, आपको याद है जितनी इमदादें दी। अब डेमोक्रेट्स में ये सोच पैदा हो रही है कि इजराइल को हम बहुत ज्यादा पैम्पर करते हैं। 70% डेमोक्रेट्स वोटर्स अब कहते हैं कि इजराइल बोझ बन चुका है, इजराइल जंगों में घसीटता है, इजराइल को बहुत ज्यादा टैक्स पेयर्स के पैसे दिए जाते हैं। अब डेमोक्रेट्स में ये सोच पैदा हो रही है और ये सोच बड़ी जबरदस्त है, क्योंकि इस नाजायज रियासत को तनहा किया जाएगा, इसकी पैम्परिंग बंद की जाएगी, तो तब जो है ये अपने साइज में वापस आएगा। बहरहाल कुछ खबरें हम वतन अजीज से जरूर शामिल करेंगे और एक हैरान कुन आपको फार्मूला बताऊंगा कि आप गोश्त, ईद की आमद है ना, तो आपको गोश्त महफूज करने का जो है वो मसला होता है, क्योंकि आपके हिस्से में अगर 30 किलो गोश्त आता है, मैं महमूद नादी की बात कर रहा हूं, महमूद नादी के हिस्से में 30 किलो गोश्त आता है तो वो 29.50 यानी 29.29 किलो गोश्त महफूज करता है और वो जो बकाया बचता है, कितना बचेगा बकाया, आधा किलो बचेगा या 5 किलो बचेगा, वो बांट देता है। तो और फिर महफूज का, इसको महफूज कैसे करना है, तो आज आपके लिए वो नुस्खा लाया हूं कि आप मेरा शुक्रिया अदा करेंगे कमेंट्स में। नुस्खा ये है कि आपने गोश्त को डालना है एक शापर में, जितना भी यानी आपकी इस्तिताअत हो, यानी जो आपने बचाना है वो गोश्त आपने डालना है जो है ना वो शापर में। शापर का मुंह जो है वो आपने हल्का रखना है ताकि हवा की जो आमद है वो जारी रहे, हवा उसमें दाखिल हो सके। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने देखना है सबसे पहले अपना गरीब रिश्तेदार, और गोश्त की तादाद मिकदार इतनी हो कि एक वक्त की अच्छी हांडी बने या कम से कम 2 वक्तों की अच्छी हांडी बने जिसमें बोटियां ज्यादा हों, वो आपने जाके उसको दे देना है।
ٹھیک ہے، پھر جو اگلا لفافہ ہے وہ اسی طرح پھر باری آئے گی پڑوسیوں کی. تو یہ آپ کا قیامت تک جو گوشت ہے، نہ آپ کو فریج کی ضرورت، نہ فریج سے بو کا کوئی مسئلہ، نہ آپ کی بجلی کے بل کا مسئلہ. تو یہ اگر آپ اس طرح کر دیں، یعنی اس طرح آپ اس کو محفوظ کر سکتے ہیں، اور قیامت تک یہ گوشت خراب نہیں ہوگا، یہ آپ کے کام آتا رہے گا، اور آپ کو جو ہے نا اس پہ کوئی خرچہ بھی نہیں پڑے گا. اگر آپ اس طرح کر دیں جو میں نے طریقہ بتایا تو بلے بلے، پھر میرا آپ نے شکریہ ادا کرنا ہے لازمی. ایک میاں غفار صاحب ہیں، میاں غفار صاحب کہتے ہیں کہ کل پرسوں میں نے فورٹ منرو، یہ میرا خیال ہے ڈی جی خان میں ہے، فورٹ منرو سے میں نے پیٹرول ڈلوایا تو مجھے 200 روپے کا پڑا، 200 روپے کا لیٹر. اور میں بڑا حیران ہوا. میں نے ان کو کہا کہ پورے پاکستان میں 400 سے زیادہ کا پیٹرول ہے، آپ 200 کا دے رہے ہیں. یعنی میں بہت خوش ہوا. تو انہوں نے کہا جی کہ ہمارا جو تیل ہے وہ ڈائریکٹ ایران سے آ رہا ہے، اسلامی تیل ہے، کلمہ پڑا ہوا ہے، امامہ باندھا ہوا ہے پیٹرول نے، لہذا ہم خرید رہے ہیں تقریباً 60 روپے کا ہمیں پڑ رہا ہے، 70 کا پڑ رہا ہے یا 100 کا پڑ رہا ہے، اور ہم 200 کا بیچ رہے ہیں فورٹ منرو میں. میں نے یہ پنجاب، پہلے میں نے آپ کو واقعہ سنایا تھا قلعہ سیف اللہ کا، کہ قلعہ سیف اللہ بلوچستان میں جو ڈی سی صاحب ہیں انہوں نے سرکاری ریٹ مقرر کیا ہے 247 روپے پر لیٹر. اور ہم کہاں پہنچے ہوئے ہیں؟ ہم پہنچے ہوئے ہیں تہران، وزیر داخلہ بھی، آرمی چیف بھی، اور ایک اہم ترین اور آفت زدہ علاقے کے جو کور کمانڈر ہیں وہ فیملی کے ساتھ پہنچے ہوئے ہیں ترکی. یعنی مجھے اگر کوئی آپشن دے کہ ہم تمہیں حج پہ لے جائیں یا ہم تمہیں لندن لے جائیں، تو میں تھوڑی دیر سوچنے کے بعد کہوں گا کہ مجھے آپ لندن لے جائیں، آپ حج پہ چلے جائیں، آپ خدا کو دیکھیں، میں خدا کی شان دیکھوں گا لندن میں، خدا کی شان. یعنی وہ کور کمانڈر ترکی میں ہے، وہ حلیمہ سلطان ہو گئی، اسلان خاتون ہو گئی، گوکچی ہو گئی، ان کے ساتھ ملاقاتیں، ترکی کا موسم، ترکی کے کھابے، اور یہاں پہ فورٹ منرو میں 200 اور قلعہ سیف اللہ میں 247 روپے. یہ ملک چل رہا ہے. فورٹ منرو تک آ رہا ہے ایران کا تیل. یہ ویڈیو موجود ہے میاں غفار صاحب کی، آپ دیکھ لیں. آپ مجھ پہ کیوں غصہ کر رہے ہیں؟ ایک تو ہر بات کا غصہ مجھ پہ نکالتے ہیں، میں مسکین آپ کے ہاتھ لگاؤں کہ آپ مجھ پہ غصہ کر رہے ہیں. فورٹ منرو چلے جائیں، وہاں سے ٹینک فل کرا لائے. ہاں یہ علیحدہ بات ہے کہ آتے تک پھر ختم ہو جائے گا. بہرحال اس کے بعد اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر یہ ہے کہ سہیل آفریدی، ان کی ملاقات ہو رہی ہے مولانا فضل الرحمان سے. میں صرف یہ کہوں گا کہ اس شخص پر اس کا سگا باپ مفتی محمود اعتبار نہیں کرتا تھا. یہ دین فروش وہ شخص ہے جس نے یہ رجیم ہم پہ مسلط کیا. سنا ہے کہ مہنگائی کے خلاف یہ پھر احتجاج کر رہا ہے. اس کو اپنے خلاف احتجاج کرنا چاہیے کیونکہ یہ سرخیل تھا. اس کو نواز شریف کے خلاف احتجاج کرنا چاہیے، وہ سرخیل تھا. اس کو زرداری کے خلاف احتجاج کرنا چاہیے، وہ سرخیل تھا. اب سہیل آفریدی اس کے در سے کیا فیض پائیں گے یہ سہیل آفریدی جانے اور مولانا جانے. اگلی خبر پہ چلتے ہیں. اگلی خبر کیا ہے؟ افتخار احمد، ان لوگوں کے جسم کا کوئی بال کالا نہیں رہا. یہ فرماتے ہیں کہ جب تک عدالت نہیں کہتی، جب تک یہ نظام جائز اور آئینی ہے. عدالت نے پرویز مشرف کو کہا تھا، ارشاد حسن خان نے پرویز مشرف کو کہا تھا کہ 3 سال بھی ہیں اور 3 سال میں جو آئین میں تبدیلی کر سکو وہ بھی کر لو. وہ جائز تھا. افتخار صاحب کی دلیل پہ جائیں تو، اور پھر کون سی عدالتیں؟ یحییٰ آفریدی نے گھوڑا رکھا ہوا تھا کیونکہ یحییٰ آفریدی پولو چیمپئن ہے. آپ کو پتا ہے یا نہیں پتا؟ پولو کھیلتے ہیں. انہوں نے گھوڑا رکھا ہوا تھا. اس گھوڑے کا نام تھا جسٹس. کس کا نام؟ گھوڑے کا. کیوں؟ کیونکہ جسٹس بھی لیڈ کرتا تھا، اس کا گھوڑا جسٹس وہ بھی لیڈ مارتا تھا لائٹ گرین کلر کی، اور یحییٰ آفریدی خود بھی سپریم کورٹ میں لیڈ مارتا. منصور علی شاہ کی کمر میں خنجر گھونپا
कॉम्प्रोमाइज करके चीफ जस्टिस बना। अच्छा, जस्टिस मर गया है, कोरिलेट देखे ना, जिस तरह पाकिस्तान में जस्टिस, तो याया अफरीदी का जस्टिस भी मर गया है, घोड़ा। अब उन्होंने नया घोड़ा लिया है, नया घोड़ा। पता है उसका क्या नाम रखा है? ऑनर। उस घोड़े का नाम रखा है ऑनर। उन्होंने कहा जी वैसे तो कोई करता नहीं। वो एक चौधरी को बीवी ने कहा ना, घर वाली ने, उसने कोई ऊंची आवाज में बात की तो बीवी कहती है चौधरी होसी तो बाहर होसी। वो चौधरी कहते हैं मैं हैरान हूं, बाहर वाले कहते हैं चौधरी होसी तो घर होसी, घर आता हूं तो कहते हैं चौधरी होसी तो बाहर होसी। मुझे ये तो दसो भाई मैं चौधरी कितने हाँ? न बाहर वाले मनने न घर वाले मनने, न इनकी इज्जत अदालतों में है, न पाकिस्तान में है, न दुनिया में है, न कानून में है। तो इसने घोड़े का नाम ऑनर रख लिया कि वैसे तो कोई चौधरी बनना नहीं, वैसे तो कोई इज्जत करना नहीं। तो बहरहाल उसने जो है वो ऑनर नाम रख लिया है घोड़े का। जस्टिस मर गया, जस्टिस जो इसका घोड़ा था, अब ऑनर, ये ऑनर भी लिड मारेगा। ऑनर क्या करेगा? इसी तो लिड मारनी है ना, जिस तरह या अफरीदी बल्ले लिड मरेना है, इसी तरह ये भी मारेगा। इफ्तिखार कह रहा है कि जी जब तक अदालत ना कहे ये जायज है, ये सारा निजाम जायज है, कह दीजिए, अदालत भी कह दे, हमें क्या जो है ना वो इतराज है, कह दे, ये भी कह दे, अदालत भी कह दे। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है रायन ग्रिम। रायन ग्रिम जो है वो कहते हैं कि इमरान खान वो शख्स था जो पाकिस्तान के मफादात की बात करता, वो पाकिस्तान के मफादात को पहले रखता। लेकिन ये जो रिजीम है इसकी टोटल जो दिलचस्पी है वो ये कि वो अपने नाजायज इक्तदार को जो है वो टूल दे और किसी तरीके से इस कौम पर मुसल्लत रहे। ये रायन ग्रिम ने कहा है। और एक खौफनाक इंकशाफ उन्होंने किया है कि जो हमने साइफर छापा है वो मिलिट्री ने लीक किया है, वो हमें अंदर से मिला है। अब अंदर क्या पोजीशन है? अब कहा जा रहा है कि एक बटालियन है पूरी की पूरी, वो लगा दी गई है कि वो पता लगाए कि साइफर किसने लीक किया, कहां से हुआ, क्यों किया गया। एक और मुद्दा उस पर हम बात करेंगे, ये जो खाबे होते हैं ना, कौमों के खाबे, ये उनकी आदात पे बड़ा असर डालते हैं। ये खाबे यानी खाने, क्या पाकिस्तानी 25 करोड़ जो है ना वो फार्मी मुर्गियां हैं, हम ये भी जो है ना वो डिस्कस कर लेते हैं। अरबों को ऊंट का गोश्त खाने की आदत है, इसलिए उनकी तबीयत में गैरत और सख्ती का अंसर बहुत पाया जाता है। गैरत को थोड़ा सा माइनस कर दें आजकल। बहरहाल जी हम हिस्टोरिकल कह रहे हैं। तुर्कों को घोड़े का गोश्त खाने की आदत है, बहुत कबाब खाते हैं घोड़े के, इसलिए उनमें ताकत, जुर्रत और अक्कड़पन का अंसर ज्यादा पाया जाता है तुर्कों में। अंग्रेजों को खंजीर का गोश्त खाने की आदत है, नाश्ते में भी खंजीर ज्यादा खाते हैं, इसलिए उनमें फहाशी, बदकिरदारी, बदकारी वगैरह का अंसर ज्यादा पाया जाता है। कोई शर्म हया नहीं है, कोई भी शर्म हया नहीं है। ठीक है जी। हबशी अफ्रीकी बंदर खाते हैं, इसलिए उनमें नाच गाने की तरफ मीलान ज्यादा पाया जाता है। बहुत ज्यादा बंदर खाते हैं, बंदरों की पैदावार भी ज्यादा होती है और वो भुन भुन के खाने भी ज्यादा है बंदर। अच्छा जी, इब्नुल कीम रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं जिसको जिस हैवान के साथ उन्स होता है उसकी तबीयत में उस हैवान की आदतें गैर शौरी तौर पर शामिल हो जाती हैं। डॉट कनेक्टिंग खुद करनी है। और जब वो उस हैवान का गोश्त खाने लग जाए तो उस हैवान के साथ मुशाबियत में मजीद इजाफा हो जाता है। अब आपका काम शुरू होगा। हमारे जमाने में फार्मी मुर्गी, जिसे शेवर या ब्रॉयलर मुख्तलिफ नाम देते हैं, खाने का रिवाज बन चुका है। सुबह मुर्गी, शाम मुर्गी, रात मुर्गी, मेहमान मुर्गी। चुनाचे हम भी उन फार्मी मुर्गियों की तरह सुबह शाम चू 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 तो बहुत करते हैं, लेकिन एक एक करके हमें ज़िबा कर दिया जाता है। ये जो मुकम्मल करें हल्का हल्का, एक एक इस तरह पकड़ के, वो उधर होती है पिंजरे में,
पिंजरे में, यानी इमरान खान पे हर कोई खुश हो रहा था, हर कोई खुश हो रहा था। अब पीपल्स पार्टी आ गई, पीपल्स पार्टी पिंजरे की तरह इस तरह कर रही है, लेकिन अगले ने पेश उन पिछो। क्योंकि सारा बानो क्या कहती हैं, आप जानते हैं सारा बानो की तबीयत को। सारा बानो कहती हैं कि पाकिस्तान का पूरा निजाम वो फाइल्स और वीडियोस पे चल रहा है, फाइल्स और वीडियोस पे। सारा बानो कमाल की औरत है, यकीन करें, हर लिहाज से बोलती भी बहुत सॉफ्ट है और कमाल की औरत है। फाइल्स, वीडियोस, ये दो चीजें ये जो अल्लाह का नूर है, ये अल्लाह के राजों में से जो राज है, एक वीडियो और एक फाइल्स। वो मोमना इकबाल 5-5 करोड़ की गाड़ियां निकलती रही साबिक चुधड़ या ये धड़ से, वो लेती रही। फिर इसके होने वाले शोर ने पता नहीं फोन कर दिया, ये क्या भी हुआ। अब कह रही है कि वो जो चदोड़े के यदोड़े के किबला है वो गुर्दे बेचता है। बोलो ठीक है, रोलेक्स घड़ियां ऊपर तक पहुंची हैं, ऊपर तक पहुंची हैं। आपको पता है जहां पहुंचनी चाहिए थी, उनको भी पता था, उनको भी पता था। वो मुख्यमंत्री को कह रहे थे कि साकिब चद्दड़ जे चुद्धड़ को वजीर बनाओ, ये दबाव था। वो कह रहे थे कि इतनी टैट घड़ियां दितियां चमकनियां, तो इसको वजीर बनाओ। अब मोमना इकबाल जो है ना, वो इस तरह आंसू पहुंच रही है टीवी पे आके, इस तरह पहुंचती है। जो मेकअप का भी ख्याल करते हैं ना, वो उसने आंसू नहीं को लाइन, तो मुल्कों से और चलना पे वीडियो थे, ऑडियो थे, फाइल्स इसी तरह। तो ये इस तरह जो है ना, पीछे से हाथ मारने से पहले ने फाइल तका लेने, अगला चुप करके चलो जी छुरी तले। ये फार्मी कौम चू चू चू, मैं चू चू रोज नहीं करता, तो सर नो रोजाना ढाबों पे बैठ के, होटलों पे बैठ के, यार ठीक नहीं हो रहा, रेड एंड व्हाइट हिते फसाई ना, रेड एंड व्हाइट, यार ठीक नहीं हो रहा। ठीक नहीं हो रहा। किधर चल रहे हैं? रोटी खान। किथों आ रहे हैं? रोटी खा के। और फिर घर पहुंचना है, क्योंकि पेट तो बुनैन उत्ते कार के उत्ते खारिश करनी है, कंगे नल ढेडते। चू चू चू। वो कॉकरोच पार्टी ने 4 दिन में वक्त डाल दिया। 4 दिन में पता है क्या हुआ है? मोदी ने अकाउंट बैन कर दिया है। थड़थली मचा दी कॉकरोचों ने, थड़थली 4 दिनों में। इत्थे गलत हो रहा है, गलत हो रहा है। फिर ठीक कौन कर दी? नूह अलैहिस्सलाम को तो दोबारा तकलीफ दवा, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ही मिन्नत करा, या वो जेड़ा बड़ा डाढ़ा पैगंबर आई, जेड़े मलकुल मौत को चंड कट मारी आई, मूसा अलैहिस्सलाम, उसको वापसी की दरखास्त करा के आओ। डॉक्टर इकबाल तो पहले बता गए कि खुदा नहीं बदलता, आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली। खड़े हो वो इसी तरह पीछे नाप नाप के कितने लोग अगवा हो गए, सारे देख रहे, कितने घर टूट गए। वो कल दीवान गुलाम मोहिउद्दीन, वो कश्मीर का इलेक्शन लड़ता है और जीत जाता है, उसने घर पहुंच गए। पहले निशानियां होती थी कि इलेक्शन की वो बड़ी बहारें, परचम, फ्लैक्सेस, तस्वीरें, कॉर्नर मीटिंग, कहीं पे बिरयानी चल रही है, कहीं पे शरबत चल रही है। बड़ा इलेक्शन में हमने भी बड़ी पार्टिसिपेट किया, लोगों को बताना, गहमा गहमी। अब क्या निशानियां? लोगों के दरवाजे तोड़ना, इलेक्शन आ गए, उठाओ लोग, इलेक्शन आ गए। वो पीटीआई का बंदा, उसको दरवाजा तोड़ दिया, घर तोड़ दिया, अंदर दाखिल हो गए, हर को देखना पे, हर कोई जीरे ब्लेड की तरह इन्हें, यानी देखोगे मुर्गी पिछो पकड़ने, ठीक है, चू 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 चू, तू फकत अल्लाहू अल्लाहू अल्लाहू।
حالانکہ ابلیس نے جبرائیل کو کہا لیکن مجھے بڑا پسند ہے، میں کھٹکتا ہوں دل جزداں میں کانٹے کی طرح، تو فقط اللہ اللہ اللہ، تو یہی کرتے رہتے ہو۔ عمران کس طرح کھٹکتا ہے سسٹم کو، اور کوئی کھٹکتا ہے؟ کسی نے شلوار پہنی ہوئی ہے، کسی نے ناڑا کس کے باندھا ہوا ہے، کون کھٹکتا ہے؟ لطیف کھوسا کہتے ہیں کہ عمران خان کی بہن نے جب باہر آ کے ذہنی مریض کا، میں نے کہا جی بس اب ملاقاتیں بند، جتنے یہ پھٹو ہیں ملاقاتیں بند ہو گئی۔ کوئی کھٹکتا ہے دل میں؟ بڑے بڑے ترم خان، بڑے بڑے ملڑ لوگوں کو مروانے والے، جھوٹی تقریروں سے کوئی کھٹکتا ہے؟ کھٹکے نہ ہر کوئی، تو فقط اللہ اللہ اللہ۔ جی چون چون تو بہت کرتے ہیں، لیکن ایک ایک کر کے ہمیں ذبح کر دیا جاتا ہے۔ فارمی مرغی کو گوشت کھانے کی وجہ سے ہم میں سستی، کاہلی کی، ایک جگہ بیٹھے رہنے کی، زندگی میں دوڑ دھوپ نہ کرنے کی، سر جھکا کر چلنے کی، مزاحمت نہ کرنے کی، زیادتی برداشت کرنے کی، اور پستی اور ذلت میں رہنے کی عادتیں پیدا ہو چکی ہیں۔ عادتیں۔ عمران ریاض، عدنان عادل پتہ کیا کہہ رہے ہیں؟ 1970 والی صورتحال ہو گئی ہے پاکستان کی، 1970 والی، برآمدات، بے روزگاری، غربت، امن و امان، 1970 والی۔ 1970 کے بعد کیا ہوا تھا؟ 71 میں بالکل سیم ہو گئے ہیں یحییٰ خان اور عاصم منیر، سیم ایک جیسے، سوٹے ڈانگا، وہاں بنگالی تھے، ادھر کسی کو نہیں پتا تھا، ہر کوئی یہ فارمی مرغی کی طرح موجاں کر رہا ہے، وٹھاں کر رہا ہے، موٹیاں موٹیاں وٹھاں، بھائی مارو وینے نے مچھلی پاکستان والے ہوں دے آ گئے نے، ہوا کسی کی نہیں، دیے سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی نہیں، ہوں دے پھر گئے۔ کہتے ہیں کہ بالکل 1970 والی معیشت، 1970 والی برآمدات، 1970 والی بیرونی سرمایہ کاری، 1970 والی بے روزگاری، 1970 والی غربت، 1970 والا امن و امان واپس لوٹ آیا ہے۔ 2026 کہاں، 1970 کہاں؟ ہر لحاظ سے دونوں برابر ہیں۔ ایک بندہ آیا میرے پاس، کہنا ہے جی محمود نیازی بڑا سیاح آدمی ہے، وہ کہتا ہے، اس نے کہا جی میری بھینس بیمار ہے۔ میں نے اسے کہا کہ اس طرح کرو کہ 2 کلو کڑوا تیل گرم کرو، پھر ٹھنڈا کرو، پھر بھینس کو 2 کلو تیل پلا دو۔ جب میری بیمار ہوئی تھی میں نے اسے بتایا تو میں نے بھی یہی کیا تھا۔ وہ بندہ شکریہ ادا کرتا ہے، گھر جاتا ہے، 2 کلو تیل کڑوا جو ہے نا کڑکا تیل، کڑکا، اس کو گرم کرتا ہے، ٹھنڈا کرتا ہے، پلا دیتا ہے بھینس کو۔ 2 گھنٹے بعد بھینس مر جاتی ہے۔ وہ بھاگتا ہوا میرے پاس آتا ہے، کہتا ہے نہیں صاحب تو لعنت ہوئے۔ میں کہا کیوں بھائی؟ کہنا ہے جی تساں آکھائی کہ تو بھینس بیمار ہے، 2 کلو تیل لٹرن بٹرن، جب آپ کی بیمار ہوئی تھی آپ نے بھی یہی کیا تھا، میری بھینس تو مر گئی ہے۔ تو میں نے کہا میری مر گئی آئی، میری بھی مر گئی آئی، میں ہوئے لاتے کو ایسا ہے تیری مر گئی ہے۔ آخر ہوں ریفرینڈم ہو سی، کیسے کر لیتے ہو یار؟ ریفرینڈم ہوگا اب۔ یہ عدنان نہیں، یہ کون ہے جی؟ سجاد انور صاحب، نیا دور والے، بہت ان کی خبریں پیٹنٹ ہوتی ہیں، کہتے ہیں اب ریفرینڈم ہوگا۔ محسن نقوی وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل صدر، پیپلز پارٹی کو، نون لیگ کو کہا دفعہ ہو، ریفرینڈم کرا کرنا۔ وہ ایک کتاب ہے نا، تو جو دن تھا ضیاء کے ریفرینڈم کا، تو ایک آرمی افسر آیا، یہ یعنی اس افسر کی زبانی ہے، اس افسر کی زبانی ہے، اس افسر کی، تو کہتا ہے وہ آیا تو اس نے کہا جی ہاں جی تیاریاں شاریاں مکمل ہیں، یعنی آج ابھی ریفرینڈم شروع ہونا ہے۔
آپ کو اسلام چاہیے؟ ہاں. آپ کو اسلام نہیں چاہیے؟ جی نہیں. یہ ریفرینڈم تھا ضیاء کا. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ نے مور لگانی تھی کہ آپ شریعت کے حق میں ہیں تو ہاں پہ مور لگائیں، ہاں کی. اگر آپ شریعت کے حق میں نہیں ہیں تو پھر نہ پہ مور لگائیں. بہرحال یہ ریفرینڈم تھا. تو فوجی افسر آگے پوچھتا ہے سناؤ جی تیاریاں چل رہی ہیں. انہوں نے کہا جی رات میں ڈبے باہر دیتے ہیں، دیکھ بھرے پائے ڈبے، بڑی مشکل نہ اٹھتے باہ کے بند کیتے 97% ہاں وہ دے دیتا ہے. صبح 9:30 بجے صبح 9:30 بجے نہ بخش شکتے ٹیٹ سیلا شیلا ٹنڈی ٹینشن ٹنڈی ٹینشن ٹنڈی ٹینشن کر دیتا ہے. بھینس پھر مرسی، میری بھی مار گئی اس نے بھی مار گئی. پیلو کی کڈا تو ریفرنڈم تو مشرف کی کڈا ریفرنڈم تو اس ریفرنڈم کو مننا کون ہے؟ لیکن ایک دائرہ ہے اس میں سائیکل چل رہی ہے چل رہی ہے چل رہی ہے چل رہی ہے. وہ کل ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا چائنا کی فلم لگی ہوئی ہے 5D، لوگ بیٹھے ہیں. جب وہ ایکشن آتا ہے نا مووی میں، ایکشن یعنی آگ لگتی ہے، گولیاں چلتی ہیں اور بڑا ایکسیڈنٹ ہوتا ہے. یہ میں فلم کی بات کر رہا ہوں. فلم میں جب آگ لگتی ہے نا تو پورے چھت پہ اور سینمے کی دیواروں پہ آگ کے شعلے. آپ وہ ویڈیو لاگ بھی دیکھیں. ایکسیڈنٹ جب گولیاں چلتی ہیں نا تو ساری جو چیئرز ہیں نا آٹومیٹیکلی وہ چیئرز اس طرح جو ہے نا وہ بندے ایک دوسرے کو پکڑ کے وہ اندر موجود ہیں فلم کے، وہ فلم کے اندر موجود ہیں. میں تو خیر دیکھ بھی نہیں سکوں گا اس قسم کا. دیواروں پہ آگ کے شعلے، چھت پہ آگ کے شعلے. وہ ویڈیو آپ لازمی دیکھیں تلاش کر کے. اب میں لگا نہیں سکتا کیونکہ کاپی رائٹ آپ کو بتایا ہے. میں کافی دیر تک دیکھتا رہا کہ یار دنیا یہ نہیں، وہ ایسا لگتا ہے کہ ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے. ایکشن فلم چل رہی ہے نا، لوگ درمیان میں بیٹھے فلم دیکھ رہے ہیں، ہر طرف آگ لگی ہوئی ہے نہیں آگ. اچھا جب گولیاں چلتی ہیں، جب گاڑیوں کے ایکسیڈنٹ، جب فائٹ ہوتی ہے تو کرسیاں جو ہے نا، یعنی آپ کو اس طرح مکہ لگا ہے نا فلم میں تو اس طرح آپ کی کرسی ہو جائے گی. یہ انجوائے تو کرو نا فلم کو، کیا آپ اندر ہیں، فلم کے اندر ہیں. ریفرینڈم ہو سی انہوں نے کوئی پیو دادا 12 جماعت 3rd ڈویژن 2nd ڈویژن ریفرینڈم ہو سی بات جا کر دیکھا. یہی دیکھ انسان بھائی پیدا جو ہو گیا پہلی غلطی دے کہ جی تھے پیدا ہو گیا. زرداری آکھا ہے میری خواہش کہ میرے کو اللہ بخش دے وے، یا اللہ میری قبر انگارے نہ بھرے، یا اللہ مجھ پہ رحم کرے. نہیں، اس نے کہا جی کہ میری زندگی کی خواہش ہے کہ بلاول جو ہے وہ وزیر اعظم بن جائے. یہ اسی طرح کرتے ہیں جرنیل، ان کی اولادوں کو پالتے ہیں. ان کو میں نے کل پرسوں بٹھایا، پیروں پہ بٹھا دیں فش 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 اے ہگنے ان کو، کیونکہ ان کے کام آنے ہیں. جرنیلوں کو یہی کام آنے، حرام اور جن کی رگوں میں حرام ہے یہی کام آنے. اس کو پہلے وزیر خارجہ بنایا، آج کل نواز شریف کی کوڑی کو باہر بھیج رہے ہیں. ٹریننگ کار انہوں نے مال تھے، وہ رکشوں کے پیچھے لکھا ہوتا ہے خرچہ سادہ نخرے لوگوں نے، خرچے سادے. اس کو بھی اب جو ہے حالات اتنے خراب ہو گئے کہ وہ شیروانی انہوں نے کہا اگر دولہے والی پہن سکتا ہے تو شیروانی پہنے، ورنہ اے شیروانی کو نہیں، کیونکہ ریفرینڈم ہو سی. کوئی ترمیم پیپلز پارٹی نے نخرے کی اور پھر پہنچ گئے، وکیل پہنچ گئے جہاں کو مشکانی ہے، وکیلوں کو بڑی مشکانی ہے، وہ پہنچ گئے. انہوں نے کہا جی ریفرینڈم اصل جو بیٹھے ہوں ساگو کیوں آکھا یکبر الہبادی کی جیڑے دن اساں پیدا ہوئے ہوں. شیطان شکر کیتا ہے کہ میں بھی صاحب اولاد ہو گیا، میرے گھر ہی اولاد ہو گئی، یہ وکیل جم پائیں. ہم جو بیٹھے ہیں وکیلوں نے راستہ دکھایا ریفرینڈم، اور ریفرینڈم ہو رہا ہے، کوئی ترمیم شرمیم کو نہیں. اور آپ فکر نہ کریں. ایک تو آپ فکر کرتے ہیں، فکر نہیں کرنی، آپ نے گھر سے نہیں نکلنا. گرمی ہے آپ کا ووٹ ڈل جائے گا، کیونکہ حافظ قرآن نے ہاتھے چے ہر چیز آیت اس کو موجود ہے. فارورڈ ایز ریسیوڈ. آپ نے گھر سے نہیں نکلنا، آپ کے وہ فوجی افسر کا بتایا ہے آپ کو. تو فی الحال جو بلو رانی ہے اس کا جو ہے نا وہ
शेरवानी का ऑर्डर कैंसिल हो गया है, क्योंकि एमएफ कहता है कि वो बात नहीं है, वो बात बिलावल में, वो बात पे आप क्यों हंस रहे हैं? लाजमी तो सोटे मरवावण, वो बात नहीं है, लिहाजा बिलावल अभी वजीर आजम नहीं बन सकते। और जो है ना वो रेफरेंडम होगा। अल्लाह पाक तो आपको आसानियां अता फरमावे और आसानियां वंडोनी तौफीक अता फरमावे और गोश्त वंडोनी तौफीक अता फरमावे। जेड़ा मैं तो आपको तरीका दसा है गोश्त महफूज करो ना, तो आपको पसंद आया है कि नहीं, लाजमी कमेंट्स में लिखना है कि तो आपको गोश्त महफूज करो ना तरीका पसंद आया है। अल्लाह पाक तुआरे ते मेरे मरहूमीन दी मगफरत फरमावे, उन्हां नाल अदल न करे, इंसाफ न करे, छोटे न मारे, डांगा न मारे, रहम करे, एहसान करे। साकू ये उम्मीद है, अल्लाह को साकू ये उम्मीद है, क्योंकि अल्लाह सारा संगी है, अल्लाह सारा संगी है, अल्लाह सारा मालिक है, मालिक यौमिद्दीन है। आपने ज़र्फ ने मुताबिक सारे नाल सलूक कर सी। मेरे को बर्दाश्त करो ना, ये जो हल्का हल्का सुरूर है। बहुत शुक्रिया।